नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 8 सूरतुल आराफ आयत नंबर 65। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इला आदिन अखाहुम हूदा क़ाल या क़ौमि अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुहु अफ़ला तत्तक़ून। क़ाल अल-मलअु अल्लज़ीन कफ़रू मिन क़ौमिही इन्ना लनराक फ़ी सफ़ाहतिन व इन्ना लनज़ुन्नुक मिनल काज़िबीन। क़ाल या क़ौमि लैस बी सफ़ाहतुन वलाकिन्नी रसूलुम मिर रब्बिल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कल के सबक में हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वाक़या गुज़र चुका। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम तारीख़ी रवायात में शाकिर मिलता है। आपका नाम शाकिर था और एक रवायत के मुताबिक आपका नाम सकन था और एक रवायत के मुताबिक आपका नाम अब्दुल गफ़्फ़ार था। नूह आपका लक़ब है। नूह नौहा से है, रोने वाले। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी कौम की बदहाली को देखकर बहुत रोया करते थे कि इसको बार बार समझाते हैं लेकिन फिर भी ये लोग जहन्नम की तरफ जाना पसंद कर रहे हैं। कौम की इस हालत को देखकर आप बहुत रोया करते थे, इसलिए आपका लक़ब पड़ गया नूह, हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, और इसी लक़ब से आप मशहूर हो गए। एक रवायत के मुताबिक आप एक मरतबा तशरीफ़ ले जा रहे थे, सामने एक कुत्ता नज़र आ गया और कुत्ता बीमार भी था, उसके जिस्म पर कोई मामला था। तो आपने उसको कह दिया कि ऐ बदशक्ल कुत्ते, अल्लाह ने कुत्ते को ज़ुबान दे दी। तो उसने सवाल किया कि आपने ये ऐब मेरे ऊपर लगाया है या मेरे पैदा करने वाले के ऊपर लगाया है? किस पर आपने ऐब लगाया है? आपके दिल पर उसका इतना असर हुआ कि बेहोश हो गए, गिर पड़े। और फिर आपको जब भी बात याद आती तो आप बहुत रोया करते थे। एक जानवर के बारे में भी ऐसी बात करना डायरेक्ट खालिक़े कायनात पर बात जाती है। इसी तरह जो लोग इंसानों के बारे में बात करते हैं, किसी का रंग थोड़ा सा सांवला हुआ उसके बारे में बात कर दी, किसी का कद थोड़ा छोटा हुआ उसके बारे में बात कर दी, किसी के बारे में भी बात करेंगे ऐसे मामले में जो कि गैर इख्तियारी हो, इंसान के इख्तियार में ना हो, उसमें डायरेक्ट हमला उस इंसान पर नहीं हो रहा बल्कि अल्लाह की ज़ात पर हमला हो रहा है। नाऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। देखें बात कहाँ की कहाँ जा रही, क्योंकि जो उसको रंग दिया है वो खालिक़े कायनात ने दिया, उसको जो जिस्मानी बनावट दी वो खालिक़े कायनात ने दी, इसलिए उसमें इसका क्या कसूर है। तो ये हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का लक़ब पड़ गया नूह। इसके बाद आज के हमारे सबक में हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद एक बहुत ताकतवर कौम गुज़री है जिसको कौम आद के नाम से याद किया जाता है। उसका तज़किरा आज के हमारे सबक में मौजूद है। कौम आद हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बेटे साम की औलाद में से है। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के हुक्म से कश्ती पर सवार हो गए, 5 महीने तक कश्ती पानी पर तैरती रही,
پھر اللہ کے حکم سے جودی پہاڑ پر جا کر وہ کشتی ٹھہر گئی۔ 80 سے 82 افراد اس کے اندر سوار تھے، سب نیچے اتر گئے۔ ان میں حضرت نوح علیہ السلام کے 3 بیٹے بھی سوار تھے، حام، سام اور یافس۔ اللہ تعالیٰ نے ان 3 بیٹوں سے آگے پوری نسل انسانی بڑھائی ہے۔ یہیں سے انسانی اولاد کا سلسلہ ان تینوں بیٹوں سے چلا ہے۔ جتنے بھی روئے زمین پر انسان موجود ہیں ان کا سلسلہ حضرت نوح علیہ السلام سے جا کر ملتا ہے، کسی کا حام کے ذریعے، کسی کا سام کے ذریعے، کسی کا یافس کے ذریعے۔ تو یہ قوم عاد حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام کی اولاد میں سے ہے۔ عاد ایک آدمی کا نام ہے، اس کی اولاد آگے آنے والی قوم عاد کہلائی۔ اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو ایسی طاقت عطا فرمائی تھی کہ جس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں خود فرمایا کہ اس سے طاقتور قوم ہم نے پیدا نہیں کی۔ طاقت کے اعتبار سے وہ قوم سب سے زیادہ، جسمانی قد کاٹ کے اعتبار سے وہ قوم سب سے بڑی۔ اگر ہم بات کرتے ہیں دنیاوی مال و دولت کی تو وہ قوم دنیاوی مال و دولت کے اعتبار سے تمام اقوام سے بڑی قوم، ہر اعتبار سے، جسمانی ڈیل ڈول کے اعتبار سے بھی وہ سب سے طاقتور، مال و دولت کے اعتبار سے بھی سب سے طاقتور، کوٹھیوں محلات کے اعتبار سے اس زمانے میں وہ سب سے طاقتور۔ آج ہم لوگ اینٹوں کے ساتھ بڑے بڑے محلات تعمیر کر لیتے ہیں اور ہم دیکھ کے کہتے ہیں بڑا خوبصورت محل بنا لیا۔ وہ قوم عاد تھی جس نے پہاڑوں کو تراش تراش کے اندر خوبصورت محل بنائے، اور اس زمانے کی ٹیکنالوجی آپ اندازہ کریں کہ اس نے کیسے استعمال کی اور کیا کیا طریقے اختیار کیے۔ یہ قوم عاد کو اللہ تعالیٰ نے طاقت عطا فرمائی۔ ملک شام، وہاں سے لے کر یمن تک، حضرموت تک، دور دراز تک ان کے باغات ہی باغات تھے، اور بڑے بڑے خاندان تھے ان کے، قوم عاد کے۔ اس دنیاوی مال و دولت کو سامنے رکھتے ہوئے وہ اتنا اکڑ گئے، اتنے تکبر میں آ گئے، تو کہنے لگے من اشد منا قوہ، ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے؟ دنیاوی اعتبار سے ان سے طاقتور کوئی نہیں تھا، لیکن انہوں نے جب اس بات کو تکبرانہ انداز میں بولا، اللہ کو پسند نہیں آیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس قوم کی ہدایت کے لیے انہی میں سے حضرت ہود علیہ السلام کا انتخاب فرمایا اور آپ کو ان کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے مبعوث فرما دیا۔ جب ہم قوم عاد کا سلسلہ اور ان کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں ملتا ہے عاد اولا اور عاد اخری۔ عاد اولا جو حضرت ہود علیہ السلام کی قوم تھی اس کو عاد اولا کہتے ہیں، اور انہی کے کزن تھے، عاد کے کزن تھے سمود۔ یہ سب کے سب ارم کی اولاد میں سے تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام کی اولاد میں ارم ان کے پوتے ہیں یا پڑپوتے ہیں۔ ان کو اللہ تعالیٰ نے جو اولاد عطا فرمائی اس میں ایک بیٹے کا نام انہوں نے رکھا اوس، عین واو صاد، اوس۔ اوس نے اپنے بیٹے کا نام رکھا تھا عاد، اور دوسری طرف ارم کا ایک بیٹا تھا جس کا نام تھا جسو۔
इसने अपने बेटे का नाम रखा समूद। तो समूद भी एक आदमी का नाम, उससे एक पूरी कौम, जो अगले सबक के अंदर उनका तज़किरा आने वाला है, कौम समूद। और ये कौम आद, तो बाद मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि जो औस की औलाद में आद बेटा पैदा हुआ, उसकी जो नस्ल थी उसको आद ऊला कहते हैं, और जो समूद की नस्ल थी उसको आद उखरा कहते हैं। और दूसरा कौल ये है कि हज़रत हूद अलैहिस्सलाम जिस कौम की तरफ भेजे गए, ये आद ऊला है। और जब इनके ऊपर अजाब आ गया तो इनमें से कुछ लोग उस वक़्त मक्का मुकरमा गए हुए थे अल्लाह ताला से दुआएं मांगने के लिए, क्योंकि इस कौम पर अल्लाह ताला ने जब इसको पकड़ा कि इन्होंने अपने नबी की बात नहीं मानी, 3 साल तक अल्लाह ताला ने बारिश का सिलसिला बंद कर दिया। 3 साल तक बारिश नहीं हुई। कहत साली, जो बागात थे वो उजड़ गए, फसलें तबाह हो गईं, दरख्त तक झुलस गए, कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही दूर दराज तक। अब पानी के कहत साली, पानी भी ख़त्म, गल्ला भी ख़त्म। ऐसी हालत में इन्होंने कुछ अफराद का इंतखाब किया कि आप मक्का मुकरमा जाओ और वहाँ जाकर अल्लाह ताला से दुआएं मांगो। बैतुल्ला, मक्का मुकरमा में बैतुल्ला जो अल्लाह का घर था, तूफ़ान नूह में उसके निशानात तो ख़त्म हो गए थे, लेकिन उसकी जो जगह थी वो इन लोगों को मालूम थी। जो उस वक़्त दुनिया में लोग मौजूद थे उनको मालूम था कि इसका जो जगह है मेन बैतुल्ला की वो ये है। वहाँ जाकर पहाड़ों पर खड़े होकर इर्द गिर्द ये दुआएं मांगा करते थे, और इनकी दुआएं अल्लाह के यहाँ कबूल होती थी बैतुल्ला की बरकत से, क्योंकि बैतुल्ला की बुनियादें तो वहीं पर थीं। उसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने वहीं से हुक्म दिया था कि इस मट्टी को साइड पर कीजिए, नीचे से बुनियादें निकलेंगी, और वहीं से उन्होंने अल्लाह का घर तामीर किया। तो जो लोग वहाँ गए हुए थे उनको आद उखरा कहा गया, क्योंकि वो तूफ़ान से बच गए। व इला आदिन अखाहुम हूदा, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के वालिद मोहतरम का नाम था अब्दुल्ला, और एक कौल के मुताबिक शालिख। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की वालिदा मोहतरमा का नाम था मक़आमा, काफ 2 नुक्तों वाला। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम तूफ़ान नूह के बाद 2600 साल गुज़र जाने के बाद आप पैदा हुए, आप दुनिया में तशरीफ़ लाए, और आपने कुल उम्र 460 साल और दूसरी रवायत के मुताबिक 480 साल उम्र पाई, फिर आपका इंतकाल हो गया। व इला आदिन अखाहुम हूदा, और कौम आद की तरफ, इला का माना तरफ, कौम आद की तरफ अखाहुम उनके भाई हूदा, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को भेजा। काला, फरमाया हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने, या कौमी, ए मेरी कौम, उअबुदुल्लाह, अल्लाह की इबादत करो, मालकुम मिन इलाहिन गैरो, नहीं है तुम्हारा कोई माबूद गैरो हो उसके सिवा। ये वही अल्फाज हैं जो पीछे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को फरमाए। उनकी कौम भी बुत परस्ती में मुब्तला थी, और ये कौम आद भी बुत परस्त हो गए। अफला तत्तकून, क्या तुम डरते नहीं? अल्लाह का डर नहीं आता कि उसको छोड़कर गैरुल्लाह को उसके बराबर शरीक कर रहे हो। क़ाल अल मलाउ, कहने लगे सरदार, मलाउ का माना है सरदार, जो सरदार थे कौम आद के,
وہ کہنے لگے الذین کفروا، جو کہ کافر تھے، من قومہ، ان کی قوم میں سے، کیا کہنے لگے؟ انا لنراک فی سفاہۃ، بے شک ہم دیکھتے ہیں آپ کو فی سفاہۃ، بے عقل، نعوذ باللہ من ذالک۔ پیغمبر کو بے عقل قرار دے دیا، کس وجہ سے؟ کہ آپ ہمارے معبودوں کو برا کہہ رہے ہیں، آپ ہمیں اس کام سے چھڑوا رہے ہیں جو کام آج تک ہمارے باپ دادا کرتے رہے، لہٰذا آپ بے عقل ہیں۔ اس سے پیچھے حضرت نوح علیہ السلام کے واقعے کو دیکھیے۔ آپ نے جب اپنی قوم کو سمجھانا شروع کیا تو قوم نے کہا کہ جناب آپ غلطی پر ہیں، کیونکہ آپ ہمیں بتوں سے چھڑوا رہے ہیں، آپ ہمیں ایک اللہ کی پوجا کا بتا رہے ہیں، آپ غلطی پر ہیں۔ اب دنیا میں اس وقت بھی ایک طرف دنیا داری کو لے کر چلنے والا ذہن ہے اور ایک طرف دینداری کو لے کر چلنے والا ذہن ہے۔ جو لوگ دینداری کو پسند کرتے ہیں، اس کو اپنے سینے سے لگاتے ہیں، دنیا دار جو دنیا کے اندر ڈوبا ہوا، وہ آج کبھی ان لوگوں کی طرف انگلی اٹھا کے کہتا ہے جناب یہ لوگ تو غلطی پر ہیں، کبھی ان کی طرف انگلی اٹھا کے کہتا ہے جناب یہ لوگ تو بے عقل ہیں، ان کو پتہ ہی کوئی نہیں، دنیا کہیں کی کہیں چلی گئی اور یہ وہیں کے وہیں بند کمرے کے اندر پاکی ناپاکی کے مسائل سمجھاتے رہتے ہیں، یہ وہیں پہ چھوٹے چھوٹے مسائل ڈسکس کرتے رہتے ہیں اور وہیں چیزیں بتاتے رہتے ہیں، نماز پڑھ لو، قرآن پڑھ لو۔ نماز قرآن کا وقت بہت دور چلا گیا، ایسی الٹی سیدھی باتیں کریں گے۔ الفاظ یاد رکھنا، حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے الفاظ، ان کے سرداروں نے نبی کے بارے میں کیا کہا، اور آج کے لوگوں کو دیکھ لیں کہ انہوں نے کیا کہا۔ قوم عاد نے اپنے نبی کو کیا کہا؟ آپ بے عقل ہیں۔ وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ، اور بے شک لَنَظُنُّكَ، ہم گمان کرتے ہیں آپ کے بارے میں، مِنَ الْكَاذِبِينَ، جھوٹا، آپ کے بارے میں جھوٹے ہونے کا گمان کرتے ہیں کہ آپ جھوٹے ہیں۔ بے عقل بھی کہہ دیا اور نبی کو نعوذ باللہ جھوٹا بھی کہہ دیا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے وہی الفاظ نقل فرمائے جو پیچھے حضرت نوح علیہ السلام کے تذکرے میں گزرے۔ قال، فرمایا، یا قوم، اے میری قوم، لیس بی سفاہۃ، میں بے عقل نہیں ہوں، ولیکنی رسول من رب العالمین، آپ نے مجھے صرف بے عقل اس لیے بتا دیا کہ میں تمہیں آباء و اجداد کے کرتوتوں سے چھڑوا رہا ہوں، آپ نے مجھے بے عقل صرف اس لیے کہہ دیا کہ میں تمہیں بتوں سے چھڑوا کر ایک خدا کی عبادت کے لیے بتا رہا ہوں، یہ تو میرا فریضہ ہے۔ ولیکنی، لیکن مجھے رسول، لیکن میں رسول بھیجا گیا ہوں، من رب العالمین، تمام جہانوں کے رب کی طرف سے، ابلغکم، میں پہنچاتا ہوں تمہیں، رسالات ربی، اپنے رب کا پیغام، وَأَنَا لَكُمْ نَاصِحٌ امین، وَأَنَا لَكُمْ، اور میں تمہارے لیے، ناصح، خیر خواہ ہوں، امین، امانت دار بھی ہوں، میں تمہارا خیر خواہ بھی ہوں، امانت دار بھی ہوں، اس لیے میری بات سن لو، مان لو۔ اور پھر آگے وہی تذکرہ جو حضرت نوح علیہ السلام کے واقعے میں گزرا کہ لوگوں کو اس بات پر تعجب ہوا کہ ہم ہی میں سے ایک بندے کو نبی بنا دیا گیا، ایک بندے کو رسول بنا دیا گیا، اس کے اوپر فرشتہ وحی لے کر آنا شروع ہو گیا، اس بات پر تعجب ہوا۔ اوا عجبتم، کیا تمہیں تعجب ہوا، ان جاءکم، یہ کہ آئے تمہارے پاس، ذکر، نصیحت، من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے، علی رجل، ایک ایسے آدمی پر، منکم، جو تمہیں میں سے ہے۔ تمہیں اس بات پر تعجب ہو گیا کہ ایک ایسا آدمی جو تمہارے ہی خاندان سے، تمہاری ہی قوم میں سے، اس کے پاس وحی آنا شروع ہو گئی، اس کے پاس نصیحت آنا شروع ہو گئی، لینذرکم، تاکہ وہ ڈرائے تمہیں، وذکرو،
اور یاد رکھو اذ جعلکم، یاد کرو اس بات کو، اذ جعلکم، جب بنا دیا تمہیں خلفاء، نائب، من بعد قوم نوح، قوم نوح کے بعد۔ قوم نوح پر اتنا سخت طوفان آیا، اللہ نے پوری دنیا کو ختم کر دیا، کچھ افراد باقی رہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اے قوم عاد، تمہیں اللہ تعالیٰ نے ان کا نائب بنایا، ان کا خلیفہ بنایا، اور دنیا کے اندر تمہیں سرداریاں، مال و دولت اور کیا کچھ عطا فرما دیا۔ وَزَادَكُمْ فِي الْخَلْقِ بَسْطًا، اور زیادہ دیا تمہیں تخلیق کے اعتبار سے، بسطا، پھیلاؤ۔ بدن کے اعتبار سے بھی تمہارا پھیلاؤ سب سے زیادہ، جسمانی ڈیل ڈول۔ ایک روایت کے مطابق 18 فٹ قد یہ عام تھا قوم عاد کا، 18 فٹ، اور ایک قول کے مطابق 120 فٹ تک ان کے قد تھے قوم عاد کے، جس پر ان کو فخر اور تکبر غرور ہوا۔ فَاذْكُرُوا، پھر یاد کرو، آلاء اللہ، اللہ کے احسان کو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ یہ تو اللہ کے احسانات ہیں، تمہارا اس میں کیا کردار ہے جو اللہ نے اتنی طاقت تمہیں عطا فرما دی۔ اب قوم کا جواب سنیے، قالو، کہنے لگے، اجئتنا، کیا تو آیا ہمارے پاس، لنعبد اللہ، تاکہ ہم عبادت کریں اللہ وحدہ، اللہ ایک کی، وَنَذَرَ، اور ہم چھوڑ دیں ما کان یعبد آباؤنا، ان کو جن کو عبادت کرتے تھے ہمارے آباء و اجداد، ہمارے آباء و اجداد جن کی عبادت کرتے رہے، جن کو پوجتے رہے، کیا تمہارے ایک کہنے سے ہم ان سب کو چھوڑ دیں؟ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم کو یہ بتایا تھا کہ اگر آپ انہی بتوں کی پوجا کرتے رہے، اللہ کی پکڑ آئے گی، اللہ کا عذاب آئے گا اور تمہیں ہلاک کر دے گا، تباہ و برباد کر دے گا۔ تو کہنے لگے، فَأْتِنَا، تو لے آ ہمارے پاس، بِمَا تَعِدُنَا، جو تو ہم سے وعدے کر رہا ہے، اِن كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ، اگر تو سچا ہے اپنے دعوے میں، اگر اپنے اس وعدے میں، دعوے میں سچا ہے، تو جو ہمارے ساتھ وعدے کر رہا ہے، دعوے کر رہا ہے، وہ لے آ عذاب۔ اتنا اکڑ گئے، اتنا تکبر اور غرور۔ قال، فرمایا حضرت ہود علیہ السلام نے، قد وقع علیکم، جو تمہارے کرتوت ہیں، جو تمہارے بول ہیں، اس سے تو یہی معلوم ہو رہا ہے کہ قد وقع علیکم، کہ تحقیق واقع ہو چکا تمہارے اوپر، من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے، رجسن، عذاب بھی، وغضب، اور غصہ بھی، جو تم اکڑ رہے ہو، مجھے یہی معلوم ہو رہا ہے کہ اللہ نے تمہارے بارے میں فیصلہ کر لیا ہے، عذاب بھی آئے گا، اللہ کا غضب بھی آئے گا۔ اتجادلوننی فی اسماء، کیا تم میرے ساتھ جھگڑتے ہو، فی اسماء، ان ناموں کے بارے میں، سمیتموہا انتم، جن کے تم نے نام رکھے، وآباؤکم، اور تمہارے باپ دادوں نے ان کے نام رکھے۔ کیا نام رکھے تھے؟ بتوں کے نام رکھ لیے، یہ بت ہمیں بیٹا دے گا، یہ بت ہمیں بیٹی دے گا، یہ بت ہمیں بارش دے گا، یہ بت ہمارا فلاں کام کرے گا، یہ بت فلاں کام کرے گا، یہ خود جو تم نے نام رکھ لیے، ان ناموں کے بارے میں میرے ساتھ جھگڑتے ہو۔ کچھ نام تم نے رکھ دیے، کچھ نام تمہارے باپ دادوں نے رکھ دیے۔ ما نزل اللہ بہا من سلطان، نہیں اتاری اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں کوئی دلیل، اللہ نے تو اس کے بارے میں کوئی دلیل نہیں اتاری، اللہ نے تو اس کے بارے میں کوئی سند نہیں اتاری کہ یہ واقعی کوئی معبود ہیں یا کچھ ہے، یہ تو تمہارے اپنے نام بنائے ہوئے، تمہارے اپنے گھڑے ہوئے بت ہیں سارے۔ لہذا فانتظروا انی معکم من المنتظرین، انتظار کرو، فانتظروا، انتظار کرو، انی معکم من المنتظرین، بے شک میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں ہوں۔ اب آ گیا عذاب کا وقت، 3 سال تک اللہ تعالیٰ نے قحط سالی کی، اس کے بعد جب تڑپ گئے،
कभी कोई बादल आसमान पर नज़र नहीं आया, कभी कोई ठंडी हवा का झोंका नज़र नहीं आया, तड़प गए, लेकिन अपनी शरारतों पर फिर डटे हुए, वही बदअमालियों पर फिर डटे हुए। नबी की नाफरमानी हो रही है, अल्लाह की नाफरमानी हो रही, उसी पर डटे हुए। अब 3 साल गुजरने के बाद जब अल्लाह ताला ने इनके बारे में अजाब का फैसला फरमा लिया, तो अल्लाह ने एक बादल भेज दिया। कौम आद पर एक बादल भेज दिया, काले रंग का बादल। जैसे ही बादल आया और ठंडी हवाएं चलीं, सारी कौम घरों से निकल के फौरन उस बादल के नीचे आ खड़ी हुई। एक रवायत यहाँ पर यह है कि उस बादल से अल्लाह ने आग नाज़िल की और सारी कौम को वहीं हलाक कर दिया। और एक जो राज रवायत है वो ये है कि इस कौम को अल्लाह ताला ने हवा के ज़रिए हलाक किया। हो सकता है दोनों चीज़ें ही हो गई हों, अल्लाह ने आग भी डाल दी और अल्लाह ताला ने हवा का अजाब भी दे दिया। अल्लाह ताला की जो हवा, ये भी एक मखलूक है अल्लाह की, और अल्लाह ताला ने कौम आद पर हवा का अजाब भेजा। और इसके बारे में जो बताया जाता है कि जो अंगूठी होती है ना, अंगूठी, इसका जो शायद होता है हल्के का, इस कदर सिर्फ़ अल्लाह ताला ने अपनी इस मखलूक हवा को खोला। ये कि जो हवाएं हमारे यहाँ चलती हैं ये तो कुछ भी नहीं है। अल्लाह ने एक जो अंगूठी के हल्के के बराबर इस हवा को खोला, जो अल्लाह की मखलूक है हवा, और उसने इन लोगों को ज़मीन से उठा उठा कर फ़ज़ा के अंदर लहराया और एक दूसरे के अंदर यूँ मारा और फिर पटक दिया नीचे इनको। इनके जानवर भी नीचे से उठाकर ऊपर, इनके दरख्त भी नीचे से ऊपर, और ये ख़ुद भी इधर से उठा के उधर पहाड़ के अंदर, इधर पत्थरों के अंदर अल्लाह ताला ने इस तरीके से मार मार के ये सारी मखलूक, ये सारी कौम आद को अल्लाह ताला ने हलाक तबाह बर्बाद कर दी। चंद अफराद, तकरीबन 3 से 4 हज़ार अफराद होंगे जो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम पर ईमान ला चुके थे। अल्लाह ताला ने उनको उसी जगह पर एक मकाम पर महफूज फरमा दिया। अब अल्लाह की कुदरत देखिए कि हवा कौम आद को पटक पटक कर फेंक रही है। अगर ये महल्लात में घुस रहे हैं, हवा के झोंके अंदर जाते हैं और उनको खींच के बाहर लाते हैं और बाहर पटक पटक कर मार देते हैं। सारी कौम आद को हलाक कर दिया और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम और उनके मानने वाले वहीं एक साइड पर, एक कोने पर बैठे रहे और अल्लाह ताला ने उन सब को महफूज फरमा लिया। इसलिए फरमाया फ़अनजयनाहु, हमने निजात दी उनको, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को, वल्लज़ीना मअहु, और उन लोगों को जो उनके साथ थे ईमान वाले, बिरहमतिम मिन्ना, अपनी रहमत के ज़रिए से, वक़तअना, और काट दी हमने, दाबिरा, जड़, अल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना, उन लोगों की जिन्होंने झुटलाया था हमारी आयतों को, जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया था, हमने उनकी जड़ तक काट दी, उनकी नस्लें ख़त्म करके रख दी। वमा कानू मुमिनीन, और वो ईमान नहीं लाते थे, मानते ही नहीं थे, बड़े अकड़ गए थे, बड़े तकब्बर के अंदर आ गए थे। तो अल्लाह को पसंद नहीं आया कि सब कुछ हमने दिया और ये तकब्बराना अंदाज़ इख्तियार करके ये किसको दिखा रहे हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने फिर पकड़ा और पकड़ के उन सब को तबाह बर्बाद कर दिया। इस वाक़े से अल्लाह ताला ने हमें क्या सबक दिया? कुरान पाक की एक एक आयत, कुरान पाक का एक एक लफ्ज़ हमारे लिए मशअल राह है, हमारे लिए हदायत का ज़रिया है, हमारे लिए रोशनी का मीनारा है। कुरान पाक की एक एक चीज़ हमें कुछ ना कुछ बता कर जाती है। इस वाक़े ने हमें यह सबक दे दिया कि देखिए, अल्लाह ताला अगर दुनिया में माल दौलत दे देता है तो वहाँ पर तकब्बर करके कौम आद की तरह ना बैठ जाओ, बल्कि अल्लाह की फरमाबरदारी के अंदर आ जाओगे तो निजात मिलेगी। अगर तकब्बराना अंदाज इख्तियार कर लिया तो ख़तरा है कि कहीं तुम्हें भी कौम आद की तरह पकड़ कर हलाक और बर्बाद न कर दिया जाए। अल्लाह ताला हमें सही समझ नसीब फरमाए। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद